अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं एनपी टीवी और मैं हूं आपका मेज़बान राहील मुआविया। आज हमारे पॉडकास्ट के जो गेस्ट हैं बड़ी ही दबंग शख्सियत हैं और मारूफ सियासतदान हैं, बल्कि बड़े सीनियर सियासतदान हैं। अगर मैं यूं कहूं कि तकरीबन अरसा 50 साल उन्हें सियासत में हो गए हैं तो ये बेजा ना होगा, निसफ सदी का किस्सा है, 2-4 वर्ष की बात नहीं। शेख रुहेल असगर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। शेख साहब, बहुत शुक्रिया आपका, आपने अपना वक्त दिया। तो क्यों ना आज आपके बचपन से शुरू करें। आपका जो बचपन है, लाहौर की पैदाइश है और कहाँ पे आपका बचपन गुजरा, स्कूलिंग कहाँ हुई, कहाँ से एजुकेशन हासिल की? बचपन मेरी पैदाइश हुई तकिया सरदार शाह, नाम सुना हुआ? हाँ जी। दादा दरबार के पास। अंदरून जी। अंदरून नहीं यार, बैरून है ये। अच्छा हाँ, वो गेट से बाहर आ जाता है। ये बाहर है, वहाँ मेरी पैदाइश हुई। ठीक है। 1952 है। हाँ 2 साल के थे जब भगवानपुरे में आ गए। ठीक है। ठीक है। बस सारी ज़िंदगी अब इधर ही गुजर गई है बस। ठीक है। आपने तो फिर आपका बचपन, लड़कपन वो सारा यहीं हुआ। तो स्कूलिंग? नहीं, मैं गांव था जब तक मेरी दादी जिंदा थी। हाँ। तब तक गांव के साथ एक ब्रिज था। गाँव कौन सा सर? गढ़तल। अच्छा अच्छा, तो आप लोग कश्मीर से, यानी आपके जो बड़े हैं वो कश्मीर से आके सियालकोट में पहले उन्होंने डेरे डाले? उसी गांव में आके बस गए थे। ठीक ठीक ठीक। तो इस आपको तो फिर सियालकोटी भी कहा जा सकता है? सियालकोट डिस्ट्रिक्ट है मेरा। ठीक है। डिस्ट्रिक्ट है मेरा। ठीक है। तो आपकी स्कूलिंग सारी फिर लाहौर से है? लाहौर कहाँ से पढ़ा, किस स्कूल से पढ़ा? मेरा स्कूल था जी सेंट एंड्रूज। ठीक है। ये रेलवे का था, ओन बाय रेलवे, लेकिन ये रेलवे का था, लेकिन ये प्री पार्टीशन इंग्लिश लोगों का था। ब्रिटिश, यानी वो ब्रिटिश हाँ। दौर में ये वो स्कूल था। ठीक है। और उसके बाद कॉलेज, यूनिवर्सिटी? एफसी कॉलेज। यूनिवर्सिटी जाने की मतलब ना आरजू ही है और ना ही मेरे ख्याल में शायद मैं उस लेवल पे था कि मैं यूनिवर्सिटी तक जाता। यूनिवर्सिटी में तो आपने मास्टर्स करनी होती है ना, या एमफिल कर लें या पीएचडी करनी हो तो फिर यूनिवर्सिटी का मुंह देखते हैं आप। तो मैं इतना कुछ लायक नहीं था। अच्छा। ग्रेजुएशन बड़ी मुश्किल कर ली। भाई इतना ही काफ़ी नहीं है। करना क्या चाहते थे? मैं कुछ भी नहीं करना चाहता। बिजनेस ही करना चाहते थे? वेला रहना चाहता था। अच्छा। रह नहीं सका। नहीं रह सका? क्यों, क्या ऐसे हालात बने कि वेला कुछ नहीं, मतलब वाले साहब ने काम में लगा दिया जब मैं जवान था। ठीक है। उन्होंने काम में लिया क्योंकि बड़ा था मैं। ठीक तो है। उन्होंने मेरे से काम लेना शुरू कर दिया। बस वो काम में ऐसा बस गया कि जब वाले साहब आते थे तो एक मुलाजिम जो था उनका दरवाज़ा खोलता था, फिर एक दफ्तर का दरवाज़ा खोलता था, एक उनका ब्रीफ केस उठाता था। बड़ा फैसिनेट करता था। तो मैंने कहा यार ये ज़िंदगी तो बड़ी मज़ेदार है। अच्छा। उन्होंने जब कहा कि आओ काम कर लो तो मैंने कहा यार भाई तो मैं दूसरा शेख असगर जम पे। अच्छा। लेकिन जब पढ़ा तो पता चला नहीं भाई, यहाँ तक पहुँचने के लिए बड़ी मेहनत करनी पड़ती है। हाँ। आपके वालिद साहब एक बड़े बिजनेसमैन थे लाहौर के। हाँ। उन लोगों में आपकी फैमिली का शुमार होता है कि जिनके पास तब कार थी जब शायद 6 या 7 कारें थी पूरे लाहौर में। पता नहीं 6-7 भी नहीं होंगी। तो नहीं होंगी इतनी भी। तो आखिर फिर क्या वजह बनी कि शेख रुहेल असगर साहब को सियासत में कूदना पड़ा और वो अपनी जवानी में ही सियासत में आ गए? मैं कूदा नहीं। आप ज़रा इस पे गौर कीजिएगा कि जब मेरी जवानी थी, जी, मेरे वालिद साहब हयात थे, ठीक। तब आप फैसले नहीं करते थे, आपके बुज़ुर्ग फैसला करते थे। वो फैसला गलत है, सही है, फैसला कर दिया, वो पत्थर पे लकीर हो गई। वालिद साहब ने कहा कि तुमने इलेक्शन लड़ना है लोकल गवर्नमेंट का। जी। मेरे पास तो ऑप्शन ही कोई नहीं थी। 79 में सर? 79 में। ठीक है। फिर 83 में। तब आपकी एज कितनी होगी? यार अब मैं कोई यहाँ पे 26-27 साल एज होगी, नौजवान थे आप। मेरी इस वक्त उम्र 74 साल है। वो 79 में कर लो, आप ज़रब तकसीम दे लो और फिर आप निकल आएगी। ठीक है। अच्छा सर, ये जो आपकी, आपने ये पूछा ही नहीं मेरी शादी कब हुई। हाँ शादी ये का तो बड़ा ज़रूरी सवाल ये बड़ा ज़रूरी और अहम सवाल है। शादी बड़े ज़ोर से आई हुई थी, 74 में कर ली। खुद ही आ गई? नहीं मैंने नहीं की यार। हाँ। मेरे घर वालों ने की, लेकिन बड़ा शौक नहीं, था। आई आपको ही थी? ओ बाबा शौक था ना यार। फिर हाँ। तो पसंद की या घर वालों की पसंद की? अल्हम्दुलिल्लाह अपनी पसंद की? मैंने आपके सवाल का जवाब दिया है कि अल्हम्दुलिल्लाह। आपने कहा पसंद की थी, मैंने कहा अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा अच्छा, उससे अगला मेरा ये था ना कि शायद घर वालों की पसंद की। और बड़ी तो, बरकत पड़ी है वैसे। हाँ नॉर्मली होता नहीं है। ठीक है। पसंद की शादी जो है वो इतनी देर चल जाती है। इतनी देर? हाँ कैसी चल रही है सर?
کی شادی صحیح جا رہی ہو رہی ہے یار, اتوں تک پہنچ گیا. کبھی دوسری شادی کا خیال آیا؟ مت مری میری پاگل, ویسے کوئی اجازت ہے اس چیز کی یا تھی یا نہیں؟ مجھے ضرورت نہیں محسوس ہوئی کدی. ضرورت ہی نہیں محسوس ہوئی. اچھا سر, دوسرا یہ بتائیں کہ آپ نے شادی کا بھی بتا دیا, جوانی کا بھی بتا دیا, اور اپنے سیاست میں آنے کا بھی بتا دیا. اسی وقت پھر آپ کی کوئی دشمنی بھی پڑ گئی تھی یقیناً, آپ تب دشمنی نہیں تھی. جی دشمنی نہیں تھی, غلطی کہہ لیں. غلطی تھی. کس کی غلطی تھی؟ ہو سکتا ہے ہماری بھی غلطی ہو سکتی ہے. غلط لوگوں کو جب آپ اپنے پاس بیٹھنے دو گے تو غلط طریقے سکھائیں گے نا آپ کو, غلط راستے پر ڈالیں گے, غلط باتیں سکھائیں گے, نیگیٹو باتیں سیکھیں گے نا. تو غلطی تو میری تھی کہ میں نے ان لوگوں کو یہاں پہ کیوں بیٹھنے دیا. ٹھیک ہے. تو پھر وہ آپ ہی کے گلے پڑ گئی. وہ چھوڑ دیں, پرانی بات ہوگی, اب آپ نے اس میں سے کیا نکالنا ہے. اب جب ماضی کو یاد کرتے ہیں نا تو ماضی کو یاد کرنے سے تلخیاں پیدا ہوتی ہیں, یا آپ کے دل میں رنجشیں آ جاتی ہیں, یا پھر آپ تھوڑا سا غمزدہ ہو جاتے ہیں. اپنوں کا جو ہے نا بچھڑنا بھولتا نہیں ہے انسان. بڑی مشکل چیز ہوتی ہے. وہ یاد آ جائے پھر آپ دوسرے راستے پہ نکل جاؤں گا, سیریس ہو جاؤں گا. اس کو پوڈ کاسٹ ہی رہنے دیں. ٹھیک ہے, میں آپ کو ایموشنل نہیں کرنا چاہتا. اس کا ایک اختتام کم از کم یہ ہے کہ باقی لوگوں کے لیے, آپ کی فیملی کے لیے بہت ساری جگہوں پہ عموماً ایسا نہیں ہوتا, لوگ آگے ہی نکلتے ہیں. لیکن وہ جو سر صلح میں ایک رول تھا, کہا جاتا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب اور میاں شہباز شریف صاحب کا کوئی صلح میں رول تھا, ایسا کچھ تھا؟ بالکل نہیں. اس میں صرف اور صرف میری بیوی کا ہاتھ تھا. اچھا, انہوں نے آپ کو قائل کیا؟ وہ آئی میرے اپنے ساتھ, میرے 3-4 دوست سے بہت پرانے, ان کو ساتھ لے کے آئی. انہوں نے آ کے مجھے کہا کہ یار کس کام میں پڑے ہو, تم اپنے بچوں کی طرف دیکھو, یہ دیکھو کیا ہو کیا رہا ہے. میرے دماغ میں آیا کہ ٹھیک ہے. ایسا سوال ایک دفعہ مجھ سے کسی نے پوچھا تھا اس کے بعد, جی, تو میں نے ایک بڑا سادہ سے جواب دیا تھا کہ میرے پاس 2 راستے تھے. ایک راستہ یہ تھا کہ میں اپنے بچوں کے ہاتھوں میں کلاشنکوف پکڑا دوں, بالکل, اور دوسرا راستہ یہ تھا کہ میں ان کے ہاتھ میں کتابیں پکڑا دوں. تو مجھے جو دوسرا راستہ تھا اس نے بڑا اٹریکٹ کیا, تو میں نے ان کے ہاتھ میں کتابیں پکڑا دیں. بڑی اچھی زندگی گزر رہی ہے. اور دوسرا یہ تھا کہ اگر میں ایسا کام کرتا جو میرے بچوں کے آگے تکلیفیں اور مصائب ہوتے تو میرا خیال شاید میرے بچے کس وقت یہ کہتے کہ یار اس نے کیا کر دیا ہمارے لیے. تو میں نے وہ اس لیے اپنے آپ کو بیک فٹ پہ لے گیا تھا. ویسے بھی میرا خیال ہے کہ اگر آپ نے اپنا والد اور اپنا بھائی کھویا تو کم از کم آپ نے کسی اور کے لیے یہ وقت نہیں آنے دیا, ان کو یہ ریگریٹ نہ ہو. تو یہ سر بہت اچھا فیصلہ تھا, اور یہ بھی کلیئر ہو گیا کہ بہت سارے لوگ سمجھتے تھے کہ اس میں میاں صاحبان کا بھی کوئی رول تھا. سر پھر آپ کے میاں صاحبان کے ساتھ تعلقات کب بنے؟ 79 میں آپ بھی بلدیاتی الیکشنز جیت کے لاہور کی سیاست میں آ چکے ہیں. دوسرا اگر میں کمپیریزن کروں تو کاروباری فیملی بھی آپ لوگوں کی اس وقت کوئی شریف فیملی سے چھوٹی تو نہیں تھی. آئی تھنک ان کا اور تھا راستہ, ہمارا راستہ اور تھا. ٹھیک ہے. میری ان سے ملاقات ہوئی جب وہ منسٹر تھے ایکسائز کے, پہلی ملاقات میاں صاحب سے, بڑے میاں صاحب سے, جی, میاں نواز شریف صاحب سے, جی, تب ہوئی تھی. ٹھیک ہے. جب وہ وزیر تھے, پھر اس کے بعد 85 میں پھر چلتا رہا بس. ٹھیک ہے. اچھا سر, 79 سے لوکل گورنمنٹ اور لوکل پالیٹکس سے آپ نیشنل پالیٹکس میں چلے جاتے ہیں, اور 85 میں آپ MNA منتخب ہو جاتے ہیں. تو اس کے پیچھے کیا محرکات تھے؟ کیا ضیاء الحق صاحب کے ساتھ کوئی تعلقات تھے یا کوئی؟ بالکل نہیں. پہلا فیصلہ میرے والد کا تھا. ہاں, جو آپ 85 کی بات کر رہی ہیں وہ اس حلقے کے عوام کا فیصلہ تھا, اس میں میرا کوئی فیصلہ نہیں تھا. ٹھیک ہے. ان دونوں میں. ہاں, اس کے بعد پھر کرتے رہے, الیکشن لڑتے رہے, کبھی ہار جاتا, کبھی جیت جانا, بس یہ سلسلہ چلتا رہا. لیکن 85 میں از خود یہاں کے لوگوں نے میرے والد کی اس شہادت کے بعد, جی, وہ انہوں نے خود فیصلہ کیا تھا کہ تم الیکشن لڑو گے اور تمہارا بھائی بھی الیکشن لڑے گا. تو میں تو یہاں پہ نہیں تھا نا, میں تو جیل میں تھا. تو بس اس کے بعد انہوں نے الیکشن لڑا, اللہ نے عزت دے دی, بس اس طرح چلتا رہا پھر اس کے بعد. ٹھیک ہے.